गर्ल्स अपर प्राइमरी स्कूल बटागुंड जून मावर के 7वीं जमात के अजीज तलबा अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज तारीख है 22 जुलाई 2020, दिन है बुधवार का। हमारा मजमून उर्दू और मौजू न्यूटन का कारनामा। प्यारे बच्चों, आज हम सफ़ा नंबर 82 से जो उस पर दूसरा पैरा है वहाँ से शुरू करते हैं। कल हमने पढ़ा कि 23 साल की उम्र में न्यूटन ने बीए की डिग्री हासिल की। यहाँ से फिर हमारा सबक पढ़ता है। 200 बरस बाद न्यूटन को कैम्ब्रिज में मुअल्लिम की एक मामूली सी नौकरी मिल गई। मुअल्लिम माने उस्ताद, यानी बहैसियत उस्ताद ये कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में तैनात किए गए। मगर इसने तेजी से तरक्की की और 27 साल की उम्र में रियाजी का मुकम्मल प्रोफेसर बन गया। एक मामूली उस्ताद की हैसियत से उसको नौकरी मिली थी, लेकिन सिर्फ 2-3 बरस ही के दौरान यानी 27 साल की उम्र में उसने वो रियाजी का मुकम्मल प्रोफेसर बन गया। न्यूटन ने इसके बाद अपनी दरियाफ्तों का एक लंबा सिलसिला शुरू किया। यहाँ से न्यूटन की असली सफ़र का आगाज़ होता है, जब उसने नई नई दरियाफ्तें की। रोशनी पर तजुर्बे करते हुए उसने बताया कि सफ़ेद रोशनी दरअसल 7 रंगों की रोशनियों का मुरक्कब है। उसी ने बताया था कि जो रोशनी हमें सूरज से मिलती है, जो सफ़ेद हमें मालूम होती है, असल में ये 7 रंगों का मुरक्कब है। मिलावट, मुरक्कब माने मिलावट। ये 7 रंग मिले हुए होते हैं जिन्हें अलग अलग किया जा सकता है। हम इन 7 रंगों को अलग अलग भी कर सकते हैं। इसने चीज़ों की हरकत के बारे में 3 उसूल दरियाफ्त किए। उसी ने बताया कि जो चीज़ें हरकत में होती हैं उनके 3 उसूल हैं, जिनको हम अंग्रेजी में लॉज ऑफ द मोशन कहते हैं। पहला उसूल ये है कि कोई साकिन चीज़ तब तक मुतहरिक नहीं होगी और कोई मुतहरिक चीज़ तब तक साकिन नहीं होगी जब तक इस पर ताकत का इस्तेमाल न किया जाए। पहले उसूल के तहत उसका कहना था कि अगर कोई चीज़ ठहरी हुई है वो तब तक हरकत में नहीं आएगी जब तक उसको धक्का नहीं दिया जाए, उस पर ताकत इस्तेमाल नहीं की जाए। इसी तरह अगर कोई चीज़ हरकत में है वो तब तक साकिन नहीं हो जाएगी जब तक उस पर फिर इस ताकत का इस्तेमाल न किया जाए। दूसरे उसूल के मुताबिक हरकत की रफ्तार ताकत के तनासुब से बदलती है, यानी जो हरकत की रफ्तार है वो ताकत के हिसाब से बदलती रहती है। ज़्यादा हम ताकत लगा देंगे किसी चीज़ को, ज़्यादा वो तेज़ चलेगा, कम ताकत लगाएंगे कम तेज़ चलेगा। और अगर उसको बाहर से ज़्यादा ताकत रोकने की कोशिश करे तो वो कम देर तक चलेगा। अगर कम ताकत वहाँ पर इस्तेमाल हो तो ज़्यादा देर तक चलेगी वो चीज़। तीसरे उसूल में इसने बताया कि हर अमल का मसावी और उल्टा रद्द अमल होता है। तीसरा उसूल जो उसका था वो उसने बोला था हर अमल का रद्द अमल होता है। अगर हम यहाँ पर किसी चीज़ पर यहाँ से ताकत लगाएंगे तो वो उल्टे में हम पर भी उधर से ताकत लगाता है, और उतना ही जितना ताकत हम यहाँ से उसको लगाते हैं। इन उसूलों ने न सिर्फ साइंस के इल्म को एक नई वसत दी, यानी जो इसने ये 3 उसूल दिए उनसे सिर्फ साइंस को एक नई वसत माने फैलाव ही नहीं मिला, बल्कि अमली ईजादों को भी फरोग दिया, बल्कि इससे दूसरी ईजादात भी हमें हाथ मिली। फिर कशिश शकुल की दरियाफ्त, जिसका राज इसने एक सेब को गिरते देखकर बताया था, न्यूटन का साइंस की दुनिया को सबसे कीमती तोहफा है। यानी वो सेब जो उसके सर पर गिरा था तो उसने फिर वो लगाया था अंदाज़ा कि ये कशिश शकुल होता है, यानी ज़मीन हर चीज़ को अपनी तरफ कशिश, अपने सेंटर की तरफ कशिश करते हैं। ये उसका सबसे बड़ा तोहफा है न्यूटन का। इसने बताया कि मादा का हर ज़रा दूसरे ज़रे को अपनी तरफ खींचता है। ये न्यूटन ही का उसूल है कि इस दुनिया में जो हर मादा का हर ज़रा दूसरे ज़रे को अपनी तरफ खींचता है, हर शाई दूसरे शाई को अपनी तरफ खींचती है। इस बाहिमी कशिश से ये निज़ाम शमसी और सितारों व सयारों का निज़ाम कायम है। जो ये हम देखते हैं सितारे सयारे जो गर्दिश में रहते हैं, ये इसी कशिश शकुल की बुनियाद पर कायम रहते हैं। यानी ये एक दूसरे को ये जब कशिश करते हैं तो एक ख़ास दायरे में ये एक दूसरे के
گرد گھومتے ہیں. اس گھماؤ کے دوران ہر چیز پر دو طاقت وہاں پر اس پر کام کرتے ہیں. ایک جو کشش ہوتا ہے اس کو دوسری چیز کی طرف، دوسرا وہ طاقت جو اس کو اس کشش سے باہر لے جانا چاہتا ہے، اور نتیجتاً ہر کوئی چیز ایک گول دائرے میں دوسری چیز کے ارد گرد گھومتی رہتی ہے، جیسے ہم اپنے نظام شمسی میں دیکھتے ہیں، اور اپنے مخصوص طریقہ سے متحرک ہیں. اس طرح سے ان کا ایک مخصوص طریقہ ہے جس پر وہ حرکت میں رہتے ہیں. اس اصول کی مدد سے نیوٹن نے زمین اور سورج کا وزن کا شمار کیا. اسی اصول سے اس نے حساب لگایا زمین کی وزن کیا ہے اور سورج کا وزن کیا ہے، زمین کا وزن کیا ہے یا سورج کا وزن کیا ہے. اسی اصول پر اس نے اس کا شمار لگایا، اندازہ لگایا. سمندری جوار باٹا کو بھی اس نے چاند اور سورج کی کشش کا نتیجہ قرار دیا. جو بہت ساری متھس تھے، بہت سارے توہمات تھے. جب سمندر کا پانی اوپر چڑھ جاتا ہے یا نیچے آتا ہے تو لوگ اس کے ساتھ توہمات میں شامل تھے، ان کے خیالات توہم پرستی کے تھے. لیکن نیوٹن نے یہ اصول بھی سکھایا لوگوں کو کہ یہ جوار باٹا آتا کیوں ہے، جو پانی ہوتا ہے سمندر کو، اس میں یہ چڑھاؤ یا اتراؤ یہ کیسے واقع ہوتا ہے. اس نے بولا جب سورج اور چاند ایک ہی سمت میں آتے ہیں اور ان کی کشش جب ایک ساتھ زمین پر پڑتی ہے تو اس وقت یہ پانی جو ہوتا ہے سمندر کا اس کشش کی وجہ سے اوپر چڑھ جاتا ہے، اور جب یہ پھر دور دور ہو جاتے ہیں، الگ الگ ہو جاتے ہیں، تو پھر آہستہ آہستہ یہ پانی واپس نیچے اپنی سطح پر آتا ہے. تو اس نے بولا کہ جو یہ سمندری جوار باٹا کا اصول ہے یہ اصل چاند اور سورج کی کشش کا نتیجہ ہوتا ہے. پیارے بچوں، اس طرح ہم نے آج یہاں تک پڑھا. تو کچھ سوالات اور کچھ نئے الفاظ میں نے یہاں پر آپ کے لیے قلم بند کر کے رکھے ہیں. کچھ جد ازداد ہیں، واحد جمع ہیں، مذکر مونس ہیں. تو میں ان کو ایک مشق کراؤں گا آپ کو. میں نے کیا کیا آج نکالا ہے اس سبق سے. جد ازداد میں سے میں نے لکھا ہے لاگر مانے کمزور، اس کا جد آئے گا صحت مند. حرکت مانے جو چیز چلتی پھرتی رہے تو اس کا جد آئے گا ساکن، یعنی جو چیز ایک ہی جگہ ٹھہری ہو. الٹا یعنی جس کا جیسے پاؤں اوپر اور سر نیچے ہوگا تو اس کا ضد آئے گا سیدھا. واحد جمع میں سے ایک الفاظ ہم نے یہاں پر پڑھا ایجادات، اس کا واحد آتا ہے ایجاد. اسی طرح ہم نے مذکر مونس میں ایک لفظ آج پڑھا معلم، اگر اس کا مونس ہم نکالیں لکھیں تو اس کا آتا ہوا معلمہ. تو نئے الفاظ میں ہم نے آج پڑھا ہے لاگر مانے کمزور، معلم مانے استاد، مرکب مانے مجموعہ جو چیز ملاوٹ میں ہو اس کو مرکب کہتے ہیں، متحرک جو چیز حرکت میں آنا متحرک کہتے ہیں، تناسب یعنی نسبت سے ایک چیز دوسری کی نسبت سے کتنی ہوگی اس کو تناسب کہتے ہیں. وسعت مانے پھیلانا، جوار باٹا مانے سمندر کا اتار چڑھاؤ. پیارے بچوں، ان الفاظ کو اپنی کاپی پر قلم بند کر کے ان کی مشق کرنا. انشاءاللہ کل پھر ہم ملاقات ہوگی اور کل ہم آگے پڑھیں گے. تب تک کے لیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.